सलाम सामीन, आपके अपने चैनल एलिया रीड्स एंड रिव्यू पर हमीद फरीदी सीरीज की ये बेहद शानदार नॉवेल रुलाने वाली, जो अपने नाम की तरह ही बड़ी मज़ेदार है, पेश करते हैं। चैप्टर 1। कैप्टन हमीद अपनी मेज पर हाई सर्कल नाइट क्लब में अकेला ही बैठा था, तन्हा और उदास। तन्हा इसलिए कि उसकी अभी शादी नहीं हुई थी, और उदास इसलिए कि शादी हो जाने के बाद बच्चे भी होते हैं और उन्हें घर पे छोड़ के खुद क्लब चले आना इस बात की दलील है कि क्लबों में मारे मारे फिरना कोई माकूल हरकत तो हो नहीं सकती। लिहाजा वो शादी करेगा और ना उसे नामाकूलियत के इस एहसास से दो चार होना पड़ेगा। तन्हाई और उदासी बरहक उसने एक तवील सांस ली। एक स्पेनी नगमा लाउड स्पीकर से मुंतशिर हो रहा था। इस हॉल में उसने बेहद खूबसूरत कई सारी शामें गुजारी थी, तन्हा भी और दूसरों के साथ भी, लेकिन ये शाम न जाने क्यों अजीब लग रही थी। ना उसे किसी का इंतजार था और न ही वो किसी खास मकसद के तहत यहाँ आया था, लेकिन फिर भी वो उदास था। कभी कभी उस पर एक नामालूम सी उदासी का दौरा पड़ जाता था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो अपने इस तासुर को कैसे झटके। दफतन क्लब के मैनेजर पे नजर पड़ी, जो उसी की तरफ आ रहा था। मेरी खुशकिस्मती है जनाब कि आप कभी कभी तशरीफ ले आते हैं, उसने करीब पहुंच के कहा था, बकौल शायर। 1 मिनट, हमीद ने बोला। शेर सुनाए बगैर भी तुम अपना मकसद बयान कर सकते हो। जी हाँ, वो दांत निकालते हुए बैठ गया। क्या बात है? हमीद ने पूछा। मैं दरअसल मालूम ये करना चाहता हूँ कि आखिर करहा किसे कहते हैं, होश में हो या नहीं? हमीद ने आंखें निकाली। मैं कोई मोटर मैकेनिक हूँ? उस पर हंसी के मारे हंसी का ऐसा दौरा पड़ा कि वो दोहरा हो गया। हमीद उसे शरारत आमेज नजरों से देख रहा था। कुछ देर उसे अपनी हंसी को काबू करने में लगा, फिर वो बोला, अरे जनाब, उसे मोटर या उसके मैकेनिज्म से क्या सरोकार, ये तो एक हकीम साहब के लिखे हुए नुस्खे की चीज है। ओ, हमीद ने ऐसा मुंह बनाया जिसे गलत फहमी पर नादिम हो। कई दिनों से एक निचली दहाड़ में तकलीफ है, मैनेजर ने बिसूर कर कहा। ला हौल वला कुव्वत। जी, वो उसे चौंक के घूरने लगा। दाढ़? तुम खुद को शायर कहते हो? हमीद के लहजे में हकारत थी। क्यों? अरे इतने गंदे गंदे अल्फाज तुम्हारी जबान से कैसे अदा होते हैं? अरे जनाब, तो फिर मैं दाढ़ को और क्या कहूँ? फिर बोर कर रहे हो? पता नहीं आज आपका मूड कैसा है। हमें झुंझला के पलटा। आज देखो मैं बहुत उदास हूँ, है कोई इलाज तुम्हारे पास? इलाज? मैनेजर ने कहकहा लगाया, फिर बोला कि मैं भूल जाता हूँ कि मैंने ये कहकहा क्यों लगाया था, और मैं दिल का मरीज हूँ। भूल जाता हूँ कि मुझे जोर से नहीं हंसना चाहिए। काश तुम कुछ देर इसी तरह हंसते रहते, हमीद ने कहा। तो आप चाहते हैं कि मैं मर जाऊं? अक्सर बीवियां अपने शौहरों से ऐसे सवाल करती हैं। अच्छी बात है, मैं तो नेकी करने आया था, बकौल शायर। मैनेजर ने बुरा सा मुंह बनाया। बैठ जाओ। नहीं साहब, मैं तो दुश्मन हूं ना आपका, बकौल शेर अब नहीं सुनूंगा। हमीद ने उसकी कलाई पे अपनी गिरफ्त मजबूत की। नहीं साहब, मेरे पास वक्त नहीं है, मैनेजर अपना हाथ छुड़ाते हुए बोला था। देखो टूट जाएगी। हमीद उसकी आंखों में देखता हुआ बोला। ला हौल वला कुव्वत, मैनेजर ने झेपे हुए लहजे में कहा, और फिर इधर उधर देखने लगा, जैसे देख रहा हो कोई देख तो नहीं रहा है। बराह करम आप हमारा हाथ छोड़िए, मैं नहीं उठूंगा यहाँ से। अच्छा ठीक है, लो, और मूड ठीक होने के लिए सिर्फ 2 मिनट देता हूँ। तुम नहीं जानते कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ। मैनेजर बेबसी से हंस पड़ा था। हॉल में एक अब दूसरा नगमा गूंज रहा था। ये बताओ, आजकल कॉफी कैसी चल रही है? क्या ये इंपोर्ट नहीं होती? हरगिज नहीं जनाब, हम पोल्सन के अलावा और कोई ब्रांड इस्तेमाल नहीं करते। करते भी हो तो क्या, जिसे हम चाहें। मुझे आपकी दोस्ती पे फख्र है जनाब, मैनेजर बोला था। लेकिन मुझे माफ कीजिएगा, आपने उस क्राइम रिपोर्टर का बड़ा सर पे चढ़ा रखा है। क्राइम रिपोर्टर? अनवर की बात कर रहे हो? जी हाँ। अरे वो हजरत मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश करते हैं। एक शिकायत लिख के मेरे हवाले करो, अभी बंद करवाता हूँ। पैर हटाइए, मैं नहीं चाहता कि बात इस हद तक बढ़ जाए। तुम्हारी मर्जी। क्या मैं आपके लिए कॉफी मंगवाऊं? नहीं, मैं जिंजर पीऊंगा। जब भी मैदा चौपट होता है, तन्हाई के एहसास के साथ ही उदासी भी बढ़ जाती है। जवाब नहीं है आपका भी। खैर छोड़िए,
اس طرح آپ حق دوستی ادا کرتے ہیں، اسی طرح اس وقت میں اپنے فرض سے سبکدوش ہونا چاہتا ہوں۔ یعنی تم مجھے ایک بوتل جنجر پلا کے سبکدوش ہو جاؤ گے؟ حمید نے آنکھیں نکالی۔ ارے سمجھنے کی کوشش تو کیجئے۔ حمید نے حیرت ظاہر کرنے کے لیے جلدی جلدی پلکیں جھپکائیں۔ ارے کل یہاں ایک حیرت انگیز منظر دیکھنے میں آیا تھا، مینیجر بولا۔ اب حمید سر جھکائے اپنا پائپ سہلا رہا تھا جیسے اسے کچھ بھی مطلب نہ ہو۔ ارے وہ سنیے تو، منظر خدا کی قسم میرے لیے حیرت انگیز ہے۔ کیا ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے بات دے رہے تھے تم؟ ارے اس سے بھی زیادہ حیرت انگیز، ارے وہ ایک عورت کی محبت میں ایسی محبت سے دیکھ رہے تھے، اس سے بھی زیادہ حیرت انگیز، ارے وہ ایک عورت کی آنکھوں میں ایسی محبت سے دیکھ رہے تھے کہ میں نے سوچا کہ کاش میں ایک عورت ہوتا۔ کسی نے ہوائی چھوڑی ہوگی، حمید ہنسا تھا۔ قسم ہے اس کی جس کے قبضے میں میری جان ہے۔ ہمیں جانتا تھا کہ وہ قسمیں کھانے کا تو عادی نہیں ہے، لہٰذا وہ سنبھل کر بیٹھا۔ لیکن اتنی خوبصورت عورت میں نے آج تک نہیں دیکھی، تمہیں یقین ہے؟ کاش میں اس کے حسن کے بارے میں الفاظ کے انتخاب پہ قادر ہوتا۔ حمید نے پائپ سلگایا اور پھر اس کی طرح متوجہ ہو گیا۔ لیکن میں نے دیکھا ہے کہ وہ بھی سحر زدہ کی طرح کرنل کے بازوؤں میں آ گئی تھی۔ ارے تم اونگ رہے تھے کیا؟ حمید نے پھر آنکھیں نکالی۔ یا خدا اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو مجھے غارت کر دے۔ اچھا اٹھو، چلو اپنے آفس میں چلو۔ مینیجر کے چہرے پہ کچھ ایسی سنجیدگی طاری تھی جیسے وہ انکشاف کے بعد دنیا کی اہم ترین شخصیت بن گیا ہو۔ وہ آفس میں آ گئے تھے، یہاں ان کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ آپ کو یقین نہیں آ رہا؟ ارے بھائی مجھے بھی نہیں آ رہا تھا، لیکن حقیقت بہرحال حقیقت ہوتی ہے۔ میں جانتا ہوں تم جھوٹ نہیں بولتے، لیکن میں کیا کروں، مجھے واقعی یقین نہیں آ رہا۔ کیا چہرہ تھا، کیا آنکھیں تھیں، ہائے وہ ہونٹ تو بھلائے نہیں بھولتے، یاقوت کے تراشے، بقول شاعر پنکھڑی ایک گلاب کی سی۔ ارے بھائی اب بس کرو، اب میں آج بان کے نہیں آیا۔ رال ٹپکنے لگی تو کوٹ کا ستیہ ناس ہو جائے گا۔ حمید نے ٹھنڈی سانس لی۔ ارے جناب وہ ایسی ہی تھی کپتان صاحب، لیکن جب کرنل صاحب نے اس سے رقص کے لیے درخواست کی تو ایسا معلوم ہوا جیسے وہ ان مقناطیسی باہوں میں کسی ہلکی پھلکی سوئی کی طرح کھینچی چلی آئی ہو۔ پھر رقص شروع ہو گیا۔ کرنل ہولے ہولے اس سے کچھ کہہ رہے تھے اور وہ خوابگوں آنکھوں سے ان کا چہرہ تکے جا رہی تھی۔ اور دیکھو مجھ سے زیادہ خوش قسمت ہو، مجھے تو بعض اوقات اپنے ہی دل کی دھڑکنیں بھی محسوس نہیں ہوتی۔ اڑا لیجئے مذاق، مینیجر ٹھنڈی سانس لے کے بولا تھا۔ اسے آپ نے دیکھا نہیں ہے نا، ورنہ آپ اس وقت کہیں اور ہوتے۔ خیر تو پھر کیا ہوا تھا؟ ارے ادھر وہ دونوں نغمے کی لہروں میں بہے جا رہے تھے اور ادھر ایک آدمی بری طرح پیچ و تاب کھا رہا تھا۔ اس نے کئی فوک توڑ ڈالے، کئی چھڑیاں موڑ دی اور کئی پلیٹیں مکے مار مار کے توڑ دی۔ ارے میں کیا ہی بتاؤں، عجیب بات ہے۔ کون تھا وہ؟ خان وجاہت، نجم الدولہ کے صاحبزادے۔ یہ کن جانوروں کی بات کر رہے ہو بھائی؟ میں اس نسل سے واقف نہیں، نجم الدولہ کو نہیں جانتے؟ ارے کئی آئرن فیکٹریز کے مالک ہیں جنہیں لوہے کا خبت ہے، لڑکے کا نام فولاد خان رکھا، سنتا ہوں بیگم نے وجاہت کہنا شروع کر دیا تھا، اس پہ 3 سال تک ان کی شکل نہ دیکھی تھی۔ خاندانی لوگ ہیں، نوابی گئی تو سرمایہ داری اختیار کر لی۔ لیکن وہ کیوں تاؤ کھا رہا تھا بھائی؟ عورت دراصل اس کے ساتھ تھی، کرنل نے اس کی پرواہ کیے بغیر رقص کے لیے اس کی طرف ہاتھ بڑھائے اور وہ ان کے ساتھ کھینچی چلی گئی۔ حمید کی بھویں تن گئی تھی۔ پھر میں نے خان وجاہت کو بڑی بڑی قسمیں کھاتے سنا، شاید کرنل صاحب کو پہچانتا نہیں تھا، اسی لیے کہہ رہا تھا کہ کوئی بھی ہو میں جان سے مار دوں گا۔ اب تم مجھے یہ بتاؤ کہ راؤنڈ ختم ہونے کے بعد کیا ہوا؟ ارے پھر وہ رقص کرنے والوں کی بھیڑ سے تنہا واپس آتی دکھائی دی تھی اور کرنل صاحب کہیں نظر ہی نہ پڑے۔ تم بتانا کیا چاہتے ہو؟ ارے کمال ہو گیا، آپ سمجھے نہیں؟ میں نہیں سمجھا؟ کیا نہیں سمجھا؟ خان وجاہت کے دوست اسے بھیڑیا کہتے ہیں۔ ارے خان وجاہت کے دوست اسے شتر مرغ بھی کہہ سکتے ہیں۔ پھر کمال ہے۔ اتنے مینیجر کی غیر ملکی بیوی آفس میں آئی۔ ہیلو کیپٹن، اس نے چہک کر حمید کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ مسافہ کچھ طویل تھا، مینیجر کے چہرے کی رنگت بدل گئی تھی۔ مینیجر بے چینی سے کرسی پہ بیٹھ گیا تھا۔ تم تو اب دکھائی نہیں دیتے، اس نے حمید سے بے تکلفی سے پوچھا تھا۔ حمید مسکرا کے رہ گیا۔ اسے اس عورت کی آمد اچھی نہیں لگی تھی کیونکہ مینیجر کا موڈ بگڑ گیا تھا۔ ہم بے حد ضروری گفتگو کر رہے تھے، مینیجر نے غرا کے کہا۔ مجھے توقع ہے کہ وہ اتنی خاص نہ رہی ہوگی کہ میری موجودگی غیر ضروری ہو، بیوی زہریلے لہجے میں بولی تھی۔ یقیناً ایسی ہی بات ہے، حمید نے سنجیدگی سے کہا۔
मैं समझी, वो शोहर को घूरती हुई बोली, ये किसी लड़की की बातें कर रहे होंगे है ना? तुम सही समझी, लेकिन वो अब एक मकतूला की हैसियत से याद की जाती है। मतलब ये कि गुफ्तगू सरकारी नौइयत की है। हमीद ने कहा, लेकिन उनका इस केस से क्या ताल्लुक? अरे किसी जमाने में ये उस पर शायरी करते थे। हमें झुंझला गया। कैप्टन कैप्टन प्लीज, मैनेजर घिघियाया। डरते क्यों हो? प्लीज, मैं फिलहाल किसी किस्म के भी मजाक का मुतमहिल नहीं हो सकता। नहीं, तुम जरूर झक मारो, बीवी ने कहा और पैर पटकती हुई कमरे से चली गई। दोनों थोड़ी देर खामोशी से एक दूसरे को देखते रहे। फिर मैनेजर बोला, आपको ऐसा ना करना चाहिए था। कैसा ना कहना चाहिए था? आपने लड़की का तस्करा क्यों किया? हम एक औरत के बारे में ही गुफ्तगू कर रहे थे। क्यों? शामत है मेरी, शामत। वो समझती है मुझ पर आसमान से औरतें बरसती हैं। उनका ख्याल दुरुस्त है, इसी वजह से तुम इस्तफद रह गए। मैं अपनी किसी खामी का मजाका उड़ाने की इजाजत नहीं दूंगा आपको, मैनेजर ने तल्ख लहजे में कहा। हाँ तो खान वजाहत कहाँ पाया जाएगा? मैं नहीं जानता। क्या क्या मैं हर एक की दुम से बंधा फिरता हूँ? मेरा ख्याल है कि तुम भी उस औरत में दिलचस्पी ले रहे थे। ये सरासर इल्जाम है। बकौल शायर, आपकी आंखों में मुरव्वत बिल्कुल नहीं है। मैनेजर को गुस्सा आने लगा था। खैर मैं तो मालूम कर ही लूंगा कि चक्कर क्या है, फिर देखना। क्या देखूंगा? कुछ नहीं, हमीद ने कहा और ऑफिस से निकल आया था। मैनेजर से मिली हुई इत्तला दिलचस्प भी थी और तशवीशनाक भी। उसका ख्याल था कि कभी न कभी इस आतिश फिशा से लावा जरूर फटेगा। फितरत से कब तक कोई जंग जारी रख सकता है? वो एक अजीब सी बेचैनी में मुब्तला हो गया। एक बेनाम सी खलिश, ला हौला वला कुव्वत। अरे फरीदी भी तो आदमी है, मुहावरतन पत्थर का हो सकता है, लेकिन आखिर वो औरत कैसी हो सकती है जिसने ऐसे आदमी, जिसको वो हार्ड स्टोन कहता है, बेराह रवि पर मजबूर कर दिया? ला हौल वला कुव्वत। हमीद के जहन से ये बात निकल ही नहीं रही थी। ये दिलचस्प दास्तान अभी यहीं खत्म करते हुए रिक्वेस्ट करते हैं कि हर दिन आप शाम 5 बजे जरूर चेक कर लिएगा। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं, जो कि यकीनन कर चुके हैं, चेक करने की भी जहमत कर लिया करिए। शुक्रिया।